बगा फैक्ट्स के मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। तुर्की के बारे में कहा जाता है कि 2023 से नए तुर्की का आगाज़ हो चुका है। तुर्की ने 1923 में लोज़ान में एक मुआहिदा किया था और इसी मुआहिदे की वजह से तुर्की अमली तौर पर आज तक अपाहिज की हैसियत से जिंदा था। लेकिन मफलूज होने के बावजूद तुर्की ने गुज़िश्ता चंद सालों में बहुत तरक्की की है, जिसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा लीजिए कि तुर्की जैसा एक मकरूज़ मुल्क आज $100 बिलियन से ज़्यादा के रिजर्व रखता है। तुर्की के मुस्तकबिल के इरादे इनके इस तारीखी ड्रामे अर्तगल को देखकर भांपे जा सकते हैं। ये ड्रामा तुर्क हुकूमत की ज़ेरे सरपरस्ती तैयार हुआ, जिसमें सल्तनत उस्मानिया के बानी सुल्तान उस्मान गाजी के वालिद अर्तगल की अंग्रेज़ों के खिलाफ की जाने वाली जिद्दोजहद को दिखाया गया है। और यकीनन अंग्रेज़ ऐसे ड्रामों से खतरे की बू सूंघ रहे हैं। इसके अलावा जर्मनी, बरतानिया, स्कॉटलैंड और अमेरिका के साथ आजकल तुर्की की सख्त मुंह मारी देखकर अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि तुर्की 2023 से क्या बनने के लिए जिद्दोजहद करने लगा है। आज के इस वीडियो में हम आपको तैयब अर्दवान की उन तैयारियों के बारे में बताने जा रहे हैं जो वो सल्तनत उस्मानिया की बहाली के लिए शुरू कर चुका है और जिनके बाइस अमेरिका और यूरोप की नींदें हराम हो चुकी हैं। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम सबको मिलकर दुआ करनी है कि अल्लाह तबारक व तआला पाकिस्तान के साथ साथ तुर्की की भी हमेशा हिफाजत फरमाए और इसे उम्मत मुस्लिमा का हकीकी लीडर बनने की ताकत दे। अगर आप भी पाकिस्तान और तुर्की के लिए होने वाली इस इज्तमाई दुआ का हिस्सा बनना चाहें तो कमेंट सेक्शन में आमीन ज़रूर लिख दीजिएगा। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा चैनल बगा फैक्ट्स। नाज़रीन करामी, अब हम देखते हैं कि मुआहिदा लोज़ान क्या है और इसने तुर्की के हाथ कैसे बांधे हुए थे जो अब खुलने जा रहे हैं। मुआहिदा लोज़ान 24 जुलाई 1923 को स्विट्ज़रलैंड के शहर लोज़ान में जंग अजीम अव्वल के इत्तेहादियों और तुर्की के दरमियान तय पाया था। मुआहिदे के तहत यूनान, बल्गारिया और तुर्की की सरहदें मुतय्यन की गईं और कब्रस, इराक और शाम पर तुर्की का दावा ख़त्म करके इन ममालिक की सरहदों का तयन कर दिया गया। इस मुआहिदे के तहत जमहूरिया तुर्की को आलमी सतह पर तस्लीम किया गया। मुआहिदा लोज़ान के मकाम पर तुर्की से होने वाला अमन मुआहिदा भी कहलाता है। इस मुआहिदे की रूह से खिलाफत उस्मानिया ख़त्म कर दी गई थी और तुर्की ने तीनों बर्र-ए-आज़मों में मौजूद खिलाफत के असासों अमलाक से भी दस्तबरदारी अख्तियार कर ली थी। मुआहिदा लोज़ान 100 साल पर मुहित था जो दरअसल तुर्क अवाम और मुसलमानों के खिलाफ मगरिब का एक ऐसा फंदा था जिसने तुर्की को हाथों पांव बांधकर चारों शाने चित कर दिया था। अब 2023 में ये मुआहिदा अपनी मुद्दत पूरी करके गैर मौसर हो जाएगा। जब ये मुआहिदा हुआ तो उस वक्त सूरत हाल ये थी कि फातेह कुव्वतें तुर्की के बड़े हिस्सों पर काबिज हो चुकी थीं। इन कुव्वतों में से बरतानिया ने वो खतरनाक और जालमाना शराइत मुआहिदे लोज़ान में शामिल करवाई जिनकी रूह से तुर्की के हाथ पांव बांध दिए गए और तुर्की अगले 100 बरस तक इस मुआहिदे पर अमल दरामद का पाबंद करार पाया था। मुआहिदा लोज़ान की रूह से खिलाफत उस्मानिया खत्म और सुल्तान को उनके खानदान समेत तुर्की से जिलावतन कर दिया गया। खिलाफत की तमाम मामलूकात जब्त कर ली गई थीं, जिनमें सुल्तान की जाती अमलाक भी शामिल थी। तुर्की को एक सेकुलर स्टेट करार देते हुए दीन इस्लाम और खिलाफत से इसके ताल्लुक पर कदगन लगा दी गई और इसका बाकायदा ऐलान कर दिया गया। इस मुआहिदे में ये शर्त भी थी कि तुर्की पेट्रोल के लिए ना ही अपनी सरजमीन पर और ना ही कहीं और ड्रिलिंग कर सकेगा और अपनी ज़रूरत का सारा पेट्रोल इंपोर्ट करने का पाबंद भी होगा। बासफोर्स आलमी समंदर शुमार होगा और तुर्की यहाँ से गुजरने वाले किसी बहरी जहाज से किसी किस्म का कोई टैक्स वसूल नहीं कर सकेगा। वाज़े रहे कि बासफोर्स की समंदरी घाटी बहरे अस्वद, बहरे मरमरा और बहरे मदवसत का एक लिंक है और इसकी अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि आलमी तजारत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखने वाली नहर सुइस के हम पल्ला करार दी जाती है। ये वो तमाम शराइत थीं जो तुर्की पर आयद की गईं और अब तुर्की के ऊपर से ये सब पाबंदियां ख़त्म होने जा रही हैं, जिसके बाद तुर्की बिल्कुल आज़ाद हो जाएगा और तुर्की के ऊपर कोई पाबंदी न होने के नतीजे में उसे दुनिया में आगे बढ़ने में बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। तुर्की के दूसरे बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स भी हैं कि जो आज तक सिर्फ इसी मुआहिदे की वजह से बंद रहे। तुर्की आज तक मुसलमानों को इकट्ठा करने के लिए भी कोशिश नहीं कर पाया क्योंकि तुर्की के ऊपर बहुत ज़्यादा पाबंदियां और बहुत ज़्यादा नज़रें थीं और यही वजह है कि तुर्की वो सब कुछ करने में नाकाम रहा कि जो वो करना चाहता था। तैयब अर्दवान के सामने आने के बाद तुर्की के अंदर जो बड़ी बड़ी तब्दीलियां रूनुमा हुई उनमें सबसे अहम तब्दीली ये थी कि तैयब अर्दवान ने तुर्क कौम को ये एहसास दिलवाया कि वो खिलाफत उस्मानिया के कितने हकदार
حقدار ہیں، اور اب انگریزوں اور یورپ سے اپنی آزادی واپس حاصل کرنے کے لیے خلافت عثمانیہ کو بحال کرنے کے لیے انہیں کیا کچھ کرنا ہوگا۔ یاد رکھیے گا کہ خلافت عثمانیہ کے اندر آج کے بہت اہم ترین ممالک بھی شامل ہیں۔ اگر وہ دوبارہ خلافت عثمانیہ کا حصہ بن جاتے ہیں تو امریکہ کی ساری چودراہٹ نہ صرف ختم ہو کر رہ جائے گی، بلکہ امریکہ کے لیے یہ بہت مشکل ہو جائے گا کہ وہ ترکی یا کسی اور اسلامی ملک کے ساتھ کوئی پھڈا کر لے یا کسی قسم کی دو نمبری کرنے کی کوشش کرے، کیونکہ آج تک ترکی کو اور دوسرے بہت سارے اسلامی ممالک کو صرف اسی وجہ سے نقصان اٹھانا پڑا ہے کہ آج پاکستان اور دنیا بھر کے اندر کوئی ایسی ریاست یا طاقت نہیں ہے کہ جس کی اہمیت سلطنت عثمانیہ جیسی ہو یا جس سے مسلمانوں کو کوئی امید ہو۔ ترکی کی اب کوششیں انتہائی تیز ہو چکی ہیں۔ 20,000 کے قریب نئی مساجد کی تعمیر کے حوالے سے کام شروع کروایا جا چکا ہے۔ اس کے علاوہ ترک قوم کو یہ بات بھی سمجھائی جا رہی ہے کہ اب انہوں نے اس طرح کھڑے ہونا ہے کہ جس طرح کھڑے ہونے کا حق ہوتا ہے، کیونکہ آج اگر ترک عوام سلطنت عثمانیہ کی بحالی کے لیے نہیں کھڑی ہوگی تو پھر یورپ اور امریکہ سمیت بہت سارے ممالک اپنی ان تمام کوششوں میں مستقبل میں بھی کامیاب ہوتے رہیں گے کہ جن کے ذریعے انہوں نے مسلمانوں کو ہمیشہ نیچے لگا کر رکھنے کی کوشش کی، کہ جن کے ذریعے انہوں نے ہمیشہ مسلمانوں کو دبا کر رکھا ہے۔ ہم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا کرنی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ترک قوم اور ترک صدر طیب اردوان کو خلافت عثمانیہ بحال کرنے کے حوالے سے مدد دے، ان کو ہدایت دے کہ یہ جلد از جلد اپنی کھوئی ہوئی عزت بحال کرنے کے لیے کام بڑے پیمانے پر شروع کر دیں، کیونکہ جب ترکی مضبوط ہوگا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر پاکستان مضبوط ہوگا، پھر ایران اور سعودی عرب بھی مضبوط ہوں گے، پھر ہمارے تمام فساد، تمام جھگڑے ختم ہو جائیں گے اور امت مسلمہ ایک پیج پر آ جائے گی۔ اور جب امت مسلمہ ایک پیج پر آ گئی تو پھر امریکہ یا یورپ کی کبھی جرات یا ہمت ہی نہیں ہوگی کہ وہ میلی آنکھ سے کسی اسلامی ملک کو دیکھ سکیں، اس کے اوپر قبضہ کر سکیں، اس کی عوام کو مار سکیں یا اس کی عوام کے ساتھ وہ سلوک کر سکیں کہ جو شام، عراق اور افغانستان کے اندر کیا جا چکا ہے اور یمن میں جاری ہے، کیونکہ یہ وہ حالات ہیں کہ جن حالات کی سب سے زیادہ ضرورت بھارت کو تھی، جس کی سب سے زیادہ ضرورت یورپ کو تھی، مگر افسوس کہ مسلمانوں کی ہم آہنگی اور آپس میں ناچاکی سمیت اتفاق نہ ہونے کے نتیجے میں یہ سب کچھ مسلمانوں کو بھگتنا پڑا اور مسلمان در در کی ٹھوکریں کھاتے نظر آتے ہیں۔ لیکن اب حالات تبدیل کرنے کے حوالے سے ترکی نے جو اقدامات شروع کیے ہیں تو اس نے مسلمانوں کی بہت زیادہ ڈھارس بندھا دی ہے، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اب آنے والا وقت ترکی کے لیے نہ صرف بہت ہی بہتر ثابت ہونے جا رہا ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی خصوصی مدد سے اب مسلمان متحد ہو کر دنیا کے اوپر ایک مرتبہ پھر اسلام کا وہی پرچم لہرانے میں کامیاب ہو جائیں گے کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور حکومت کے اندر لہرایا گیا تھا، اور ہر جگہ انصاف اور امن سمیت بھائی چارے کا بول بالا ہوا تھا۔ اب ایک مرتبہ پھر سے ترکی کے زیر صدارت پوری امت مسلمہ اکٹھی ہو جائے گی، اور انسانوں کے اس سمندر کو روکنا کسی یورپ یا کسی امریکہ کے بس کی بات نہیں رہے گی، کیونکہ مسلمانوں کا یقین اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات اور کلمہ طیبہ پر ہے، نہ کہ اسلحے، بموں یا اپنے راکٹس کے اوپر ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اب دنیا بھر کے مسلمانوں کو متحد کرنے کے لیے ترکی کے اٹھائے گئے اقدامات کو ہر مسلمان ملک اور امت مسلمہ بہت اچھی نگاہ سے اور بہت زیادہ امیدوں سے دیکھ رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں میں اتحاد پیدا کرے اور انہیں اپنے دشمن کے خلاف متحد ہونے کی بھی توفیق دے، تاکہ ہم اپنا کھویا ہوا مقام اور کھوئی ہوئی عزت ایک مرتبہ پھر پا سکیں۔